अच्छा जी, रजब भाट को इसी साल में 2026 में 10 साल की कैद हो सकती है और हाँ, मौत फट्टे तक भी ये लटक सकता है। रजब भाट के लिए एक दफा फिर कह दिया वो हमारी हथ वेखने वाली माई ने। ये वही माई है जिसके लिए रजब भाट ने कहा था किथे गई वो माई जरी कहती इसके साढ़े दोवां जी आंधी तलाक हो जाएगी। कोई तलाक नहीं हुई, अम्मा झूठ बोल दी सी। तो जी नाज़रीन व सामीन, आज उस अम्मा ने ही कह दिया है कि अल्लाह के फजल से, और अल्लाह ने उसको इल्म इतना दिया हुआ है, अल्लाह के हुक्म से वो कहती है कि मेरे पास इल्म है कि मैं अपने तजर्बे और रिसर्च करके मुझे ऐसा तजर्बा है कि ये 10 साल कैद लेगा और ये फट्टे तक भी लटक भी सकता है, और ये बहुत ही ज़्यादा मुश्किल वक्त है इसके लिए। अच्छा, वो हाथ देखने वाली माई ने ये भी कह दिया था कि रजब भाट की बहुत जल्द शादी होने वाली है और वो टिकटॉकर से शादी होगी, जैसी वो चाहता था वो ऐसी ही होगी। रजब भाट ने कहा कि पहले मैं अपनी, यानी कि वो माई ने कहा कि पहले ये अपनी मर्जी से जी रहा था, लेकिन इसको आदत है, ये औरत के बगैर एक रात नहीं गुजार सकता और पीने पिलाने के बगैर भी ये एक रात नहीं गुजार सकता। लेकिन जिस टिकटॉकर से साथ करेगा वो भी ऐसे ही घटिया होगी, जैसे हम वैसे आप। अच्छा, हाथ देखने वाली माई ने यह भी कह दिया था कि ये फिरौन और नमरूदियत इसके अंदर है, अगर अपनी ईगो अना तकब्बुर का ये जनाजा उसको नहीं ख़त्म करेगा तो फिर ये मज़ीद मुश्किलों तक जाएगा। और मैंने कहा था कि अपने ईगो को, तकब्बुर को ख़त्म करे और ये बात आसानियों तक आएगी, लेकिन ये बंदा आसानियों तक नहीं आया। आज ये भी इसको यही है कि मैं पाकिस्तान का नंबर 1 यूट्यूबर हूँ, अभी भी इसके अंदर इतना कूट कूट के तकब्बुर भरा हुआ है, और तकब्बुर का फिर इंजाम बहुत ही बुरा होता है। तकब्बुर, फहर, नाज अल्लाह को पसंद नहीं है। अच्छा जी, यहाँ पे मैं आप लोगों को कहती हूँ कि दरूद पाक पढ़ के व्लॉग बना लेना, ये कोई बड़ी गारंटी नहीं है कि बड़ा अच्छा है, बड़ा आजस है। दरूद पढ़ना, मुंह में कुछ और अंदर कुछ, वो क्या कहते हैं, मुंह मियाँ तस्बी ते अंदरों मियाँ कसबी। ये मुझे नहीं आ रहा मुहावरा, अगर आपको आता है तो आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। और बड़े लोग इसकी तारीफें करते हैं और कहते हैं ये व्लॉग शुरू करता है तो दरूद पाक पढ़ता है और ये पंजा ते 12 मानता है। भाई पंजा 12 मनना नहीं, उन्हें दी मननी गल होंगी है। उनको मानना तो सारी दुनिया मानती है। एक बारी मज़े की चीज़ बताऊं, उनको तो सिख और हिंदू और ईसाई भी मानते हैं। बात होती है उनकी मानना, उनको फॉलो करना, उनकी आदत, उनकी सीरत तैयबा को, उनकी ज़िंदगी को फॉलो करना, उनके ऊपर अमल करना। बात ये होती है जनाब। ये क्या मैं उन्होंने मानना, मैं उन्होंने मानना कि कहना मैं मानना तो ठीक है, कही जाओ, लेकिन आप उसकी ज़िंदगी से क्या पता चल रहा है कि वो उनकी नहीं मान रहे। ये वही बात हुई कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने सजदा किया, सारी दुनिया को पता सजदा किया, लेकिन सजदे के अंदर क्या था वो सारी दुनिया को पता भी है लेकिन नहीं करती। सजदे के अंदर मेरे इमाम पाक अली ने क्या फरमाया था, सुबहान रब्बियल आला, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह तो बुलंद मर्तबे वाला है, तू ऊंची शाना वाला है, तेरे जैसा कोई नहीं, तू वहदाहु ला शरीक है। यही है ना मकसद, यही है ना उसका मफहूम। लेकिन उस ये शिरक तो सारी दुनिया फिर भी करी जा रही है। हुसैन का सजदा, हुसैन का सजदा, मेरे इमाम पाक हुसैन अलैहिस्सलाम ने जिस सजदे के अंदर कहा था उसको फॉलो करना है। तो ये रजब हट गया, मैं उन्होंने मानना, भाई उन्होंने मान लेना कोई बादरी नहीं, उनकी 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 बातों को मानना, उनकी हयात सीरत तैयबा ज़िंदगी के ऊपर अमल करना, ये मानना होता है। अच्छा, ये रजब हट जो मुहर्रम में देगे पकाता है, फलाना करता है, ये सब कुछ तमाशे जो कर रहा है, मैं आपको बता दूं ये क्या क्यों करता है। ये सारा लंगर नजर न्याज, 10 लाख की न्याज करेगा, 10 करोड़ रुपया कमाएगा। ये है हाथी के दांत खाने की और दिखाने की ओर। भाई इनकी न्याज, इनका मातम, इनका रोना, इनका दोना, इनकी इबादत, ये सब दिखावा करता है। और ये सब क्या दिखावा, दिखावा किस लिए था कि मैं 10 कमावा लावांगा तो करोड़ा खावांगा। अच्छा, अब आप लोग कहेंगे कि इन्होंने हमारे मज़हब वो मातम के ऊपर और हमारे मसलक के ऊपर, हमारे मज़हब के ऊपर इन्होंने, ना भाई ना, मैं खुद उनको मानने वाली हूँ, मैं उनको भी मानती हूँ और उनकी भी मानती हूँ। उनका मकतबे की मैं रिस्पेक्ट भी करती हूँ। मैं इस काबिल नहीं हूँ, ना मैं कोई आलमा हूँ, ना कि मुझे इतना पता है, लेकिन मैं आपको ये कह रही हूँ, अगर एक बंदा व्लॉग बना के पूरी दुनिया को दिखाए, एक बंदा अपनी इबादत को सारी दुनिया के आगे रियाकारी लेके आए, एक बंदे के ऊपर पूरी दुनिया के अंदर वो ईगो भी है, अना भी है, आकर भी है, और लोगों को वो पीना भी है, पिलाना भी है, सोना भी है, सुलाना भी है, हराम जिना, ये सारी चीज़ें हैं। तो फिर वो बंदा कैमरा घुमा घुमा के अपनी नज़र न्याज और अपना रोता हुआ फेस दिखाए कि मैं ये इबादत कर रहा हूँ, तो उस इबादत को आप क्या नाम देंगे, पहले कमेंट बॉक्स में आपने ये बताना है। लेकिन माज़रत के साथ मैं आप लोग को हाथ जोड़ के अभी भी कहती हूँ कि उनके मकतबा फ़िक्र की मैं बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करती हूँ। मेरी नज़र में तमाम मकतबा फ़िक्र बहुत ही मोतबर हैं, अगर वो शिरक नहीं करते तो। ये बातें सिर्फ उन लोगों के लिए है जो दिखावा करते हैं, जो रियाकारी करती है, बदकारी भी करते हैं और बड़े धड़ल्ले से, धर्मे के साथ कहते हैं हम तो उनको मानते हैं, और लोगों को दिल भी दुखाते हैं, बल्कि कई घरों को भी उजाड़ते हैं। मेरी वीडियो उनके लिए है, और जो
عزت کرتے ہیں, ادب کرتے ہیں, عبادت کرتے ہیں, وہ میرے سر کا جھومر. کبھی آپ نے دیکھا اس کو نظر نیاز بانٹتے ہوئے؟ جب یہ لنگر نظر و نیاز دیتا ہے نا, تو جہاں پہ اس کا کیمرہ نہیں نہ ہوتا وہاں پہ دیکھا کرے لوگوں کو دھکے دے رہا ہوتا ہے. اوے اوے تو انج ادھر آئے نا فلانا, یقین مانے اتنے گندے جملے بولتا ہے, اتنی ذلیل جملے بولتا ہے نا, غریب بندے کو اس کی اوقات اس کی نظروں سے پتہ دکھا دیتا ہے کہ غریب بیچارہ اس کو دیکھتے ہی محسوس کر لیتا ہے کہ مجھ سے یہ گھن کر رہا ہے. اس طرح کی اس کی نظر ہوتی ہے غریبوں کے ساتھ, اس طرح کے اس کے جملے اور بولنے کا اوئے تو انج تو اونج, دھکے مار دینا, اس طرح. لیکن جب کیمرہ اس کے منہ کے اوپر آتا ہے پھر مائیوں کو جفیاں لگا لگا. اچھا جی, رجب بھٹ کو اسی سال میں 2026 میں 10 سال کی قید ہو سکتی ہے, اور ہاں موت پھٹے تک بھی یہ لٹک سکتا ہے. رجب بھٹ کے لیے ایک دفعہ پھر کہہ دیا وہ ہماری ہاتھ ویکھنے والی مائی نے. یہ وہی مائی ہے جس کے لیے رجب بھٹ نے کہا تھا کتنے گئی وہ مائی جی کہیں اس کے ساڑھے دوواں جی گاندھی طلاق ہو جائے گی. کوئی طلاق نہیں ہوئی, اماں جھوٹ بول دی سی. تو جی ناظرین و سامعین, آج اس اماں نے ہی کہہ دیا ہے کہ اللہ کے فضل سے, اور اللہ نے اس کو علم اتنا دیا ہوا ہے, اللہ کے حکم سے وہ کہتی ہے کہ میرے پاس علم ہے کہ میں اپنے تجربے اور ریسرچ کر کے مجھے ایسا تجربہ ہے کہ یہ 10 سال قید لے گا, اور یہ پھٹے تک بھی لٹک بھی سکتا ہے, اور یہ بہت ہی زیادہ مشکل وقت ہے اس کے لیے. اچھا, وہ ہاتھ دیکھنے والی مائی نے یہ بھی کہہ دیا تھا کہ رجب بھٹ کی بہت جلد شادی ہونے والی ہے, اور وہ ٹک ٹاکر سے شادی ہوگی, جیسی وہ چاہتا تھا وہ ایسی ہی ہوگی. رجب بھٹ نے کہا کہ پہلے میں اپنی, یعنی کہ وہ مائی نے کہا کہ پہلے یہ اپنی مرضی سے جی رہا تھا, لیکن اس کو عادت ہے, یہ عورت کے بغیر ایک رات نہیں گزار سکتا, اور پینے پلانے کے بغیر بھی یہ ایک رات نہیں گزار سکتا. لیکن جس ٹک ٹاکر سے ساتھ کرے گا وہ بھی ایسے ہی گھٹیا ہوگی, جیسے ہم ویسے آپ. اچھا, ہاتھ دیکھنے والی مائی نے یہ بھی کہہ دیا تھا کہ یہ فرعون اور نمرودیت اس کے اندر ہے, اگر اپنی ایگو انا تکبر کا یہ جنازہ اس کو نہیں ختم کرے گا تو پھر یہ مزید مشکلوں تک جائے گا. اور میں نے کہا تھا کہ اپنے ایگو کو تکبر کو ختم کرے اور یہ بات آسانیوں تک آئے گی, لیکن یہ بندہ آسانیوں تک نہیں آیا. آج یہ بھی اس کو یہی ہے کہ میں پاکستان کا نمبر 1 یوٹیوبر ہوں, ابھی بھی اس کے اندر اتنا کوٹ کوٹ کے تکبر بھرا ہوا ہے, اور تکبر کا پھر انجام بہت ہی برا ہوتا ہے. تکبر, فخر, ناز اللہ کو پسند نہیں ہے. اچھا جی, یہاں پہ میں آپ لوگوں کو کہتی ہوں کہ درود پاک پڑھ کے ولاگ بنا لینا, یہ کوئی بڑی گارنٹی نہیں ہے کہ یہ بڑا اچھا ہے, بڑا عاجز ہے. درود پڑھنا, منہ میں کچھ اور اندر کچھ, وہ کیا کہتے ہیں, منہ میاں تسبیح تے اندروں میاں کسبی. یہ مجھے نہیں آ رہا محاورہ, اگر آپ کو آتا ہے تو آپ نے کمنٹ باکس میں بتانا ہے. اور بڑے لوگ اس کی تعریفیں کرتے ہیں اور کہتے ہیں یہ ولاگ شروع کرتا ہے تو درود پاک پڑھتا ہے, اور یہ 50 ਤੇ 12 ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ ہے. بھئی 50 12 ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੰਨਣੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ہے. ان کو ماننا تو ساری دنیا مانتی ہے. ایک باری مزے کی چیز بتاؤں, ان کو تو سکھ اور ہندو اور عیسائی بھی مانتے ہیں. بات ہوتی ہے ان کی ماننا, ان کو فالو کرنا, ان کی عادات, ان کی سیرت طیبہ کو, ان کی زندگی کو فالو کرنا, ان کے اوپر عمل کرنا. بات یہ ہوتی ہے جناب. یہ کیا میں انہوں نے ماننا, میں انہوں نے ماننا, کہ کہنا میں ماننا تو ٹھیک ہے, آپ کہی جاؤ, لیکن آپ اس کی زندگی سے کیا پتہ چل رہا ہے کہ وہ ان کی نہیں مان رہے. یہ وہی بات ہوئی کہ حضرت امام حسین علیہ السلام نے سجدہ کیا, ساری دنیا کو پتہ سجدہ کیا, لیکن سجدے کے اندر کیا تھا وہ ساری دنیا کو پتہ بھی ہے لیکن نہیں کرتی. سجدے کے اندر میرے امام پاک علی نے کیا فرمایا تھا, سبحان ربی العلیٰ, اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ تو بلند مرتبے والا ہے, تو اونچی شانہ والا ہے, تیرے جیسا کوئی نہیں, تو وحدہ لا شریک ہے. یہی ہے نا مقصد, یہی ہے نا اس کا مفہوم. لیکن یہ شرک تو ساری دنیا پھر بھی کری جا رہی ہے. حسین کا سجدہ, میرے امام پاک حسین علیہ السلام نے جس سجدے کے اندر کہا تھا اس کو فالو کرنا ہے. تو یہ رجب بھٹ کیا ہے, میں انہاں نو ماننا, بھئی انہاں نو مان لینا کوئی بہادری نہیں, ان کی باتوں کو ماننا, ان کی حیات سیرت طیبہ زندگی کو اوپر عمل کرنا, یہ ماننا ہوتا ہے. اچھا, یہ رجب بھٹ جو محرم میں دیگے پکاتا ہے, فلانا کرتا ہے, یہ سب کچھ تماشے جو کر رہا ہے, میں آپ کو بتا دوں یہ کیوں کرتا ہے. یہ سارا لنگر نظر و نیاز, 10 لاکھ کی نیاز کرے گا, 10 کروڑ روپیہ کمائے گا. یہ ہے ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے. اور بھائی ان کی نیاز, ان کا ماتم, ان کا رونا, ان کا دونا, ان کی عبادات, یہ سب دکھاوا کرتا ہے. اور یہ سب کیا ہے, دکھاوا کس لیے تھا کہ میں 10 کماما لاواں گا تے کروڑا کھاواں گا. اچھا, اب آپ لوگ کہیں گے کہ انہوں نے ہمارے مذہب وہ ماتم کے اوپر اور ہمارے مسلک کے اوپر, ہمارے مذہب کے اوپر انہوں نے, نہ بھائی نہ, میں خود ان کو ماننے والی ہوں, میں ان کو بھی مانتی ہوں اور ان کی بھی مانتی ہوں. ان کا مکتبے کی میں رسپیکٹ بھی کرتی ہوں. میں اس قابل نہیں ہوں, نہ میں کوئی عالمہ ہوں, نہ کہ مجھے اتنا پتہ ہے. لیکن میں آپ کو یہ کہہ رہی ہوں, اگر ایک بندہ ولاگ بنا کے پوری دنیا کو دکھائے, ایک بندہ اپنی عبادت کو ساری دنیا کے آگے ریاکاری لے کے آئے, ایک بندے کے اوپر پوری دنیا کے اندر وہ ایگو بھی ہے, انا بھی ہے, آکر بھی ہے, اور لوگوں کو وہ
पीना भी है, पिलाना भी है, सोना भी है, सुलाना भी है, हराम जिना, ये सारी चीज़ें हैं। तो फिर वो बंदा कैमरा घुमा घुमा के अपनी नज़र न्याज और अपना रोता हुआ फेस दिखाए कि मैं ये इबादत कर रहा हूँ, तो उस इबादत को आप क्या नाम देंगे? पहले कमेंट बॉक्स में आपने ये बताना है। लेकिन माज़रत के साथ मैं आप लोगों को हाथ जोड़ के अभी भी कहती हूँ कि उनके मकतबा फ़िक्र की मैं बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करती हूँ। मेरी नज़र में तमाम मकतबा फ़िक्र बहुत ही मोतबर हैं, अगर वो शिरक नहीं करते तो। ये बातें सिर्फ उन लोगों के लिए है जो दिखावा करते हैं, जो रियाकारी करती है, बदकारी भी करते हैं और बड़े धड़ल्ले से धर्मे के साथ कहते हैं हम तो उनको मानते हैं, और लोगों को दिल भी दुखाते हैं, बल्कि कई घरों को भी उजाड़ते हैं। मेरी वीडियो उनके लिए है, और जो इज़्ज़त करते हैं, अदब करते हैं, इबादत करते हैं, वो मेरे सर का झूमर। कभी आपने देखा है इसको नज़र न्याज बांटते हुए? जब ये लंगर नज़र न्याज देता है ना, तो जहाँ पे इसका कैमरा नहीं ना होता, वहाँ पे देखा करे लोगों को धक्के दे रहा होता है। ओए ओए, तू एंज इधर आए ना, फलाना। यकीन माने इतने इतने गंदे जुमले बोलता है, इतनी जलील जुमले बोलता है ना, गरीब बंदे को उसकी औकात इसकी नज़रों से पता चल जा दिखा देता है कि गरीब बेचारा इसको देखते ही महसूस कर लेता है कि मुझसे ये घिन कर रहा है। इस तरह की इसकी नज़र होती है गरीबों के साथ, इस तरह के इसके जुमले और बोलने का, ओए तू इंज तो ऊंज, धक्के मार देना, इस तरह। लेकिन जब कैमरा इसके मुंह के ऊपर आता है, फिर माइयों को जफियाँ लगा लगा के कहता है त्याड़ियाँ दुआवां चाहिए ने, त्याड़ियाँ दुआवां चाहिए ने। ये रियाकारी नहीं तो फिर क्या है?